बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक बाबा जी थे, कहते हैं कि जब मैं बंटवारा हुआ था ना इंडिया पाकिस्तान, जब पाकिस्तान बना, नया नया पाकिस्तान बना, तो कहते हैं वहाँ से मैं हिजरत करके पाकिस्तान में आ गया। मेरे पास कुछ नहीं था, यानी 16 साल उनकी उम्र होगी तकरीबन, वो जब बता रहे थे मुझे, उन्होंने अपना ये वाक़या बताया। कहने लगे मेरे पास कुछ नहीं था, मेरे पास इतना वसाइल नहीं थे कि मैं किसी कमरे में रह सकूं। ज़ाहिर है कमरा होगा तो उसमें रहेगा, कहते हैं फुटपाथों में मैं रहता। फिर एक दिन वो जो बुज़ुर्ग हैं जो जिन्होंने मुझे बताया, ज़ाहिर है अब तो वो 85 साल के हैं, वो पुरानी बात कर रहे हैं जब पाकिस्तान बना था। तो कहने लगे कि मुझे एक बाबा जी मिले उस दौर के, ज़ाहिर है अब तो ये भी बाबा जी थे। कहने लगे बेटा एक अमल बताता हूँ। हैं जी, तुझे अमल बताता हूँ, तुझे एक कमरा तो बड़ी ये झोंपड़ी बना लेना, झोंपड़ी समझते हैं ना, खैमा खैमा टाइप झोंपड़ी बना लेना, उसमें रहना या फुटपाथ पर रहना, ये तो दूर की बातें हैं। तू मकान का एक कमरा मांगता है तुझे मिल जाए, ये दूर की बातें हैं। तुझे अपना बंगला अल्लाह देगा, तुझे तेरे नसीब में अल्लाह ताला वो लिख देगा जो तू तसव्वुर ना कर पाएगा। एक मैं वजीफा तुझे बताता हूँ, सूरा अल इखलास का, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। अब वो कहते हैं कि मुझे उन्होंने ये वजीफा बताया, तो मुझे कुछ, मैं ज़ाहिर है 2-4 माह उसको किया, मुझे पढ़ने की आदत हो गई। फ़ायदा बगैर मुझे नज़र नहीं आ रहा। उसी तरह मैं कोई कभी नौकरी मिल जाती, कभी कोई रोटी इसी तरह खिला देता, देखता गरीब बंदा बैठा हुआ है, चल यार इसे खाना खिला दे, कभी इस तरह हो जाता, कभी कोई मजदूरी मिल जाती। कहता है 16 साल और गुजर गए। आप गौर करें, यहाँ पर लोग कहते हैं यार मैंने तो 10 दिन वजीफा किया है, तो यार काम नहीं हुआ है जी। तो देखें वो 16 साल के थे, 16 साल और गुजर गए, यानी कि देखें मैं आज अब वो 85 साल के, उसमें से ज़ाहिर 16 साल के थे, 16 साल उन्होंने वजीफा किया, 32 साल के हो गए। 85 में से 32 साल निकाल दो, कितने बनते हैं? 53 ईयर, 53 साल है जी। 53 साल बनते हैं, 53 साल। अब वो 53 सालों से मौज मस्ती में जिंदगी जी रहे हैं। गौर करें ना, मेरा एक चैनल है ना मौज मस्ती टीवी, पता है ना, इसीलिए मैंने उसका नाम रखा था कि जो इस चैनल के वजीफे करता है, ये चैनल जो ये भी मेरा ही है ना, इस चैनल के भी जो वजीफे करता है मौज मस्ती की जिंदगी जीता है। तो बाबा जी कहने लगे कि 32 साल यानी मैं हो गया। इसके बाद जो मुझे मेरे नसीब ने परवान चढ़ी, एक ऐसा वो अकाब बन गया, ऐसा बाज बन गया, ठीक है, ईगल, ऐसा वो ईगल बना कि आसमान की बुलंदियों पर गया। लेकिन उनसे मैंने सवाल किया आपका ये वजीफा कट नहीं कर रहा था, तो फिर आप जारी रखे हुए थे, कभी ये नहीं कहा यार वजीफा करता हूँ? तो उन्होंने कहा कि मैंने कभी इसे वजीफा माना ही नहीं, मैं इसे फ़र्ज समझ के, मेरी आदत हो गई थी कि जब भी मुझे मतलब है कि मतलब जब भी मैं नमाज पढ़ता ये वजीफा करता। फिर अल्लाह ताला ने आज देखो मैं 85 साल का हूँ और 32 साल का हुए मुझे 53 साल गुजर गए, ठीक है, 53 ईयर, 53 साल। तो अब देखे पहले 16 साल तो पता नहीं, बच्चा जब होता है ना बंदा 15-16 साल का, 30-32 साल तक उसे क्या पता होना होता है, सेहत ठीक होती है, बंदा भागता दौड़ता है, 2 टाइम की भूख भी काटनी पड़ जाए काट लेता है। लेकिन जब बंदा 35-40 के ऊपर जाना शुरू होता है फिर उसे पता चलता है कि किन्ने भी लख है जी किन्ने भी करोड़ है। तो बात इस तरह कि वो मिसाल बनी है ना, कितने 20 का 100 है तुझे पता चल जाएगा, ये तो फट हिसाब लग जाता है, कोई बताए कितने 20 का करोड़ होता है जी। तो वो अमल मैं आपको बताता हूँ, यानी कि देखिए उनकी उनका इत्मीनान देखें। वो कहते हैं कि मुझे ये पढ़ना था ना, ये अमल वजीफा करना था ना, तो मुझे वो ख्वाहिश पूरी ना होने के बावजूद मैं अमल क्यों करता था? मेरे दिल को सुकून, चैन, थकावट ख़त्म, यही एहसास होता था कि यार मुझे खाना मिल गया, और कोई ना कोई अमीर बंदा उसे खाना भी दे जाता, कभी नौकरी भी मिल जाती। वो कहता है कि मुझे दोस्त यार भी ऐसे मिल गए, मेरी ज़िंदगी तो वही जन्नत नज़र आने लगी जो वो 16 साल थे, जब वो 16 साल के थे, फिर आगे 16 साल। तो कहने लगे मेरी ज़िंदगी बड़ी बेहतरीन होगी। फिर 32 साल की उम्र में मुझे ऐसा एक टर्निंग पॉइंट मिला कि ऐसी मैंने वो सीढ़ियाँ चढ़ी तरक्की की, आज वो करोड़ोंपति हैं, ठीक है। तो अल्लाह ताला कभी आपको नाराज़ नहीं करता, कभी आपको मायूस नहीं करता, बंदे के अंदर ही बस मायूसी होती है, और इसीलिए कहते हैं ना कि मायूसी कुफ्र है। तो अमल बताता हूँ इंशाअल्लाह ताला। वो कहते हैं कि जिस बुजुर्ग ने उन्हें अमल बताया था ना,
انہوں نے کہا تھا کہ اگر تجھے مال دولت نہ ملے، تو امیر نہ ہو، ٹکرے مار مار کے نا میرا سر پھوڑ دینا، اپنی ٹکریں اس طرح مارنا ہے جی، لہو لہان کر دینا۔ بس انہوں نے اتنا کہا کہ جو میں طریقہ بتاتا ہوں وہ عمل کر۔ تو اب عمل بتاتا ہوں، اس سے پہلے گزارش ہے ویڈیو کو لازمی لائک کریں، عمل کی اجازت کے لیے کمنٹ بھی کریں، لائک کر دیں، اور اگر چینل پر نئے ہیں سبسکرائب کرنا ہے وہ بھی کر لیں۔ ویسے سبسکرائب کرنا اجازت کے لیے ضروری نہیں ہے، ہاں اجازت کے لیے لائک کریں اور کمنٹ کر دیں۔ لو جی بھائیو اور بہنوں، سورہ اخلاص قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد میں اتنا اثر ہے کہ جس کی شادی نہ ہو رہی ہو نا، میری اپنی بھی اسی وظیفے سے ہوئی ہے، اگر وہ ویڈیو آپ نے دیکھنی ہے تو اس کا لنک بھی ڈسکرپشن میں، یاد رکھیے گا، میں نے اپنا واقعہ بیان کیا ہوا ہے۔ یعنی دیکھیں کہ دو جو زندگیاں ہیں، عورت مرد، ان کی شادی زندگی ایک ہو گئی، تو مجھے بتاؤ، ہو سکتا ہے آپ کو یہ مطلب ہے سمجھ آ رہی ہو یار یہ کیا شادی کا کیا نہیں، لیکن آپ غور کریں کہ رب جوڑیاں بنا دیتا ہے اس سے، تو کیا آپ کی ترقیاں نہ کرے گا؟ کیا آپ کی پریشانیوں کو دور نہ کرے گا؟ تو بزرگ فرمانے لگے کہ جو ان کو بزرگ ملے تھے، انہوں نے کہا بیٹا ایک عمل اپنا لے، اگر تو نے کر لیا تو پھر تیرے وارے نیارے ہو جائیں گے۔ تو یہ عمل کیا ہے؟ جو سورہ الاخلاص ہے، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، صرف 3 بار پڑھ۔ یہ دیکھیں میں نے کتنی انگلیاں آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ کمنٹ میں آپ نے لکھنا ہے میں نے کیا دکھایا ہے اور کتنی انگلیاں، 3 ٹائم، 3 ٹائم، 3 بار آپ نے کمنٹ میں لکھنا ہے۔ لو جی 3 بار سورہ اخلاص قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ یہ 3 بار پڑھو، اس کے بعد ہر نماز کے بعد عمل کرنا ہے۔ اب دیکھیں 3 بار پڑھتے ہوئے یار 20 سیکنڈ لگے ہیں، اتنا نہیں کر سکتے کیا آپ؟ وہ کہتے ہیں کہ مجھے 16 سال پتہ ہی نہیں چلا کہ کس طرح گزر گئے، کوئی ترقی بھی نہیں، ہاں خوشی میں رہتا، جو چاہتا کھا پی لیتا، دوست یار اچھے مل گئے، زندگی ہلکی پھلکی گزرتی، جہاں جس شہر میں جاتے سیر کر آتے، لیکن وہ بلندیاں، وہ آفس، وہ دکانیں، وہ مکان، وہ کوٹھیاں نہ ملی۔ لیکن جب 32 سال کا ہوا تو پھر سب کچھ آ گیا۔ تو کہنے لگے کہ ہر نماز کے بعد 3 بار سورہ اخلاص پڑھ، اور 3 بار سورہ اخلاص پڑھنے کی برکت یہ ہے کہ پورے قرآن پاک کا ثواب ملتا ہے۔ 3 بار سورہ اخلاص پڑھ اور اس کا ثواب نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روح اقدس کو پہنچا، اور اس کا ثواب حضور کے جو صحابہ کرام ہیں، تمام صحابہ کرام، جنگ بدر کے، جنگ احد کے، اور جتنے بھی حضور کے صحابی ہیں، جتنی حضور کی آل و اولاد ہے، جتنی ازواج مختارات ہیں، سب کو پہنچا، اور ان سب کو، اور خاص کر جو آپ کے اپنے قریبی لوگ دنیا سے جا چکے ہیں، پوچھا۔ اب یہ دیکھیں نظر یہ آ رہا ہے کہ یہ تو اصال ثواب ہے، لیکن اس بزرگ نے کہا کہ تو اگر یہ عادت بنا لے، یعنی ہر نماز کے بعد 3 بار سورہ اخلاص، زیادہ ہے ہی نہیں، 3 بار دعا کرتے ہوئے 2-4 منٹ لگا لیں گے آپ، بس جو بندہ عادت بنا لے گا، تقدیر اس کے ساتھ کبھی غلط نہیں کرے گی، گارنٹی انہوں نے دے دی۔ اور پھر وہ بزرگ کہنے لگے کہ آج 85 سال کا ہوں، 53 سال ہو گئے، میری زندگی محلوں میں، آفسوں میں، دکانوں میں اپنی کرائے لیتے ہوئے گزر گئی، اتنی ان کی جائیداد ہے، کرائے لے کے ان کا 5-7-10 لاکھ روپے مہینہ بنتا ہے۔ تو دوستو یہ دیکھیے نا کہ کیا انہوں نے، کیا کچھ نہیں، بس اسی طرح اللہ نے ثواب لگایا، چلتے گئے اور کہاں منزل پر پہنچ گئے۔ تو اس طرح آخری بات کہتے ہوئے اجازت چاہوں گا کہ 3 بار ہر نماز کے بعد سورہ اخلاص پڑھ کے اس کا ثواب پہنچایا کریں، حضور کے صحابی، حضور پاک، حضور کے ازواج مطہرات، حضور کی آل اولاد اور تمام اپنے بزرگوں کو۔ انشاءاللہ تعالی یہ عمل کرنے والا کبھی تنگ دست اور محتاج نہ رہے گا، اور اس کی آخرت بھی اچھی ہوگی۔ ہر نماز کے بعد 1 بار قرآن پڑھنے کا ثواب آپ کو ملے گا۔ تو امید ہے کہ آپ یہ عمل کریں گے۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔